अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मां यहाँ सैयद मुनव्वर आलम तव्हां ॾिसी रहिया आहियो पॉइंट ऑफ ऑर्डर। पॉइंट ऑफ ऑर्डर में अॼु असां सभ खां पहिरें त जेको वाक़ियो कल्ह मूंसां पेश आयो शारा फैसल कराची ऐं अणॼातल माण्हू मूंखे इंटरसेप्ट कयो, मूंखे रोकियो ऐं उन्हनि कोशिशि कई त मूंखे पंहिंजी गाॾी में विहारणु ऐं विरहाइण जी कोशिशि कई। उते माण्हू जमा थी विया। शारा फैसल नर्सरी जो मक़ाम हुयो ऐं पंहिंजे रस्ते ते पोयों पहिरें गाॾी हिट कई वई मूंखे, मुंहिंजी गाॾी खे। उन खां हुन मां हिकिड़ो माण्हू लही आयो शख़्स ऐं उन मूंखे गाॾी मूं कढी पंहिंजी गाॾी में विहाइण जी कोशिशि कई। मां रेज़िस्टेंस कई, रेज़िस्टेंस खां पोइ माण्हू जमा थी विया ऐं सॼा सभु फुटेजिस असां ठाहियासीं। गाॾी जो नंबर असां नोट कयोसीं। वाइट कलर जी वॾी गाॾी हुई जंहिंमें हमरा मौजूदु हुया, अंदरि ॿ हमरा बि अञा मौजूदु हुआ जेके ॿाहिरि न निकिता। ऐं उन्हनि जी कोशिशि इहा हुई त मूंखे पाण सां गॾु वठी वञनि। छा उन्हनि जो मोटिव हुयो अञा ताईं साम्हूं न आयो आहे। इन ई हवाले सां सॼो मशवरे खां पोइ दरख़्वास्त असां ॾेई छॾी आहे पुलिस खे ऐं अॼु FIR बि थी वेंदी। उन हवाले सां असां पूरी क़ानूनी कार्रवाई कंदासीं। जेका बि इन में हमरा मुलविस आहिनि उन्हनि मुलज़िमान खे ज़रूरु गिरफ़्तार कयो वेंदो। इंतिहाई तशवीशनाक ॻाल्हि इहा आहे त ॾींहं जो टाइम हुयो, मसरूफ़ तरीन शारा हुई, काफ़ी टाइम माना 10 मिंट इहो क्लैश हलियो, पर को पुलिस एहलकार, को अहिड़ी सिक्योरिटी उते मौजूदु न हुई, को अहिड़ो माण्हू न आयो जेको रेस्क्यू करे। उन खां पोइ जॾहिं असां अॻिते वधाऊं, मां सिंध असेंबली जी तरफ़ मां पंहिंजी रुख़ कयो आहे त पोइ गाॾी मूंखे फॉलो कयो आहे। ऐं उन खां पोइ हुन में जेको ड्राइवर हुयो उहो मुंहिंजी गाॾी जी वीडियोज़ ठाहींदो रहियो आहे। हीउ सॼो वाक़ियो असां पुलिस में रिपोर्ट करे चुका आहियूं। टीपू सुल्तान थाने में असां पंहिंजी दरख़्वास्त उहा बि सबमिट कराए छॾी आहे FIR रजिस्ट्रेशन जे लाइ। उहा कोशिशि कयूं था अॼु उहा राति ताईं थी वेंदी FIR ऐं उन खां पोइ क़ानूनी कार्रवाई शुरू थींदी। एड्रेस, उन गाॾी जो मालिक जो नालो, हीउ सॼो कुझु साम्हूं अची वियो आहे, पर छो त तफ़्तीश हली रही आहे इन करे अञा तव्हां सां शेयर नथा करे सघूं। तफ़्तीशी मराइल जॾहिं पूरा थींदा अॻिते हलंदा ज़रूरु तव्हां सां शेयर कंदासीं। जेका बि मोहबत करण वारा आहिनि ऐं मुंहिंजा व्यूअर्स आहिनि, नाज़रीन असांजा जेका ॾिसनि था ऐं लाइक कनि था, उन्हनि जो वॾी मोहबत जो इज़हार कयो आहे सोशल मीडिया ते मूंसां। मां उन्हनि जो ठाराइतो आहियां, शुक्रगुज़ार आहियां त उन्हनि मूंसां इहो रखियो आहे, पोस्टूं रखियूं आहिनि मुख़्तलिफ़ उन में। ऐं इहो सॼो मूंखे ख़ुशी बि थी त घणा माण्हू मूंखे लाइक कनि था। वॾी महिरबानी तव्हांजी सपोर्ट जी। असां पंहिंजो ईअं ई सहाफ़त जारी रखंदासीं। जेको बि ख़ौफ़ हूंदो या जेको थ्रेट मिलनि था या जेका सूरत हाल थींदी आहे उहो असांजे लाइ हाणे रूटीन थी वई आहे। हर चाहे त प्रेशर हूंदो आहे, पर असां पंहिंजी एडिटोरियल पॉलिसी कॾहिं न छॾींदासीं। आवाम जा इशूज़ ज़रूरु उथारींदासीं। ॿियो जेको अहम इशू हिन टाइम टॉक ऑफ द टाउन आहे, पोइ सॼे पाकिस्तान जी नज़रूं उन इशू जी तरफ़ हुयूं, उहो हुयो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जी तैनाती जे हवाले सां। अॼु उहो फ़ैसिलो हिकिड़ी समरी जी सूरत में थी चुको आहे ऐं सीनियर मोस्ट लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर खे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ठाहिण जे लाइ समरी सबमिट कई वई आहे वज़ीर आज़म जी तरफ़ां सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ॾे या मोकिली वई आहे। इन ई हवाले सां सॼो असां प्रोग्राम कंदासीं, ॻाल्हि ॿोल बि कंदासीं, व्यूज़ बि वठंदासीं। पॉलिटिकल हिन में जेको छा सूरत हाल रिलैक्स थी वेंदी या अञा कुझु प्रोसेस बाक़ी आहे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ छा इहा फ़ैसिलो मंज़ूर कंदी या इन में अञा इबाम आहे, सदर पाकिस्तान खे कहिड़ा इख्तियार आहिनि, इन हवाले सां बि ॻाल्हि ॿोल ज़रूरु कंदासीं। शुरू कयूंसि था। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान जो नओं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुक़ररु। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान जे फ़ौज जो 17हों आर्मी चीफ हूंदो जॾहिं मंज़ूरी थींदी सदर जी। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी पिणु मुक़ररु। शमशाद मिर्ज़ा सेकेंड सीनियर मोस्ट हुयो। इहा हिकिड़ी ख़ुशाइन ॻाल्हि आहे त फर्स्ट जेको सीनियर मोस्ट हुयो चीफ ऑफ आर्मी जे लाइ सिलेक्ट थियो ऐं जेको सेकेंड मोस्ट हुओ उहो जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जे लाइ नाला मोकिलिया विया आहिनि समरी में सदर पाकिस्तान खे। वज़ीर आज़म नई आर्मी चीफ जी समरी सदर ॾांहुं मोकिले छॾी आहे ऐं सदर आरिफ अलवी अॼु लाहौर में इमरान ख़ान सां मुलाक़ात बि कई आहे। नए आर्मी चीफ जी मुक़ररी वारो ऐलान विफ़ाक़ी वज़ीर मरियम औरंगज़ेब हिकु ट्वीट ज़रिए कई ऐं लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर मंगला ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल प्रोग्राम जे ज़रिए पाक फ़ौज में शामिल थियो। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट में कमीशन हासिल कई। पाक फ़ौज जी शुरूआत में ब्रिगेडियर जी हैसियत सां नादरन टेरिटरीज़ फोर्स जी कमांड भी कई।
लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर के 2017 जी शुरुआत में DG मिलिट्री इंटेलिजेंस तैनात कयो वियो। अक्टूबर 2018 में DG ISI बणायो वियो। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर 2 साल कोर कमांडर गुजरांवाला रहियो। हिन वक़्त जी JHQ में क्वार्टर मास्टर जनरल तौर मुक़रर आहे। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर पहिरियों आर्मी चीफ हूंदो जंहिं मिलिट्री इंटेलिजेंस ऐं ISI में ख़िदमात सरअंजाम ॾिनियूं आहिनि। आसिम मुनीर मदीने में लेफ्टिनेंट कर्नल जे उहिदे ते रहण दौरान 38 सालनि जी उमिरि में क़ुरान पाक बि हिफ़्ज़ कयो। वॾो एज़ाज़ आहे हिकिड़ो त हेॾी उमिरि में 38 ईयर्स जी उमिरि में क़ुरान पाक हिफ़्ज़ करणु। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद जो ताल्लुक़ सिंध रेजिमेंट सां आहे। जनरल राहिल शरीफ जे दौर में डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस हुयो। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद उत्तर वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दनि ख़िलाफ़ ऑपरेशन जो निगरान भी रहियो हो। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद ॿिनि अॻवान मज़ाकराती कोलेटरल कोऑर्डिनेशन ग्रुप जो हिस्सो हुयो जेको यूनाइटेड स्टेट्स ऐं तालिबान जे विच में जेको मुज़ाकरात हुया उन जो हिस्सो हुयो साहिर शमशाद। ऐं साहिर शमशाद गिलगित बिल्तिस्तान रिफॉर्म्स कमेटी जो मेंबर पिणु हुयो। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा हिन वक़्तु पाक फ़ौज जी 10 कोर रावलपिंडी जो कोर कमांडर आहे। इंतहाई अहम पोस्ट ते साहिर शमशाद आहे जेको जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हूंदो। समरी मोकिली वई आहे। इन ई समरी ते छा सदर वक़्तु कहिड़ा कहिड़ा इख्तियार आहिनि, छा रोके सघे थो, छा इन खे रद्द करे सघे थो, छा रीज़न ॾींदो जॾहिं रद्द कंदो। त इन जे हवाले सां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो जेको मौक़िफ़ आहे इमरान ख़ान पहिरियों ई वाज़े करे चुको आहे त कोई बि आर्मी चीफ अचे उनखे को फ़र्क़ु नथो पए ऐं को पर कल हिकिड़े इंटरव्यू में इमरान ख़ान इहो ज़रूरु चयो हो त सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी वटि जॾहिं समरी ईंदी त हू ज़रूरु डेफिनेटली मूंसां एडवाइस मूंसां मशवरो ज़रूरु कंदो। इन ई हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असांखे जॉइन कयो आहे डिफेंस एनालिस्ट ऐं सीनियर तजिया निगार मारिया सुल्तान साहिबा। मारिया सुल्तान साहिबा अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। क्या कहना चाहेंगी जो समरी भेजी गई है और उसके सामने अब जो इतलात बिल्कुल सामने अब तो वाज़े हो गया है कि सीनियर मोस्ट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के नाम की मंजूरी दी गई है और सेकंड सीनियर जो हैं शमशाद साहिर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल उनको चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ कमेटी बनाया जा रहा है। क्या कहना चाहेंगे तारीख में ये पहली मर्तबा है या इससे पहले भी यही सीनियर और मोस्ट सीनियर आते रहे इसी तरीके से? देखिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि जो भी लोग जिनके नाम जाते हैं इस पोजीशन के लिए वो आर्मी में सीनियर मोस्ट ही होते हैं और उनकी सीनियरिटी किसी खास सलाहियत के लिहाज से नहीं, उनकी मतलब दिन के लिहाज से एक तरह से आप कह सकते हैं क्योंकि कमीशन डेट्स के साथ मुंसलिक है। बाकी जो है जो लोग एलिजिबल होते हैं उसके अंदर 6 नाम भेजे गए थे वजारत दफा की तरफ से, तो इस बात की वजाहत करते हैं कि इनमें से कोई भी शख्स जो है एलिजिबल था नेक्स्ट अपॉइंटमेंट के लिए। बहरहाल आज वज़ीर पाकिस्तान ने जो है नए आर्मी चीफ उनको मुकर्रर कर दिया है और चेयरमैन जॉइंट चीफ का ओहदा भी वाज़े हो चुका है कि उसकी सरबराही कौन करेंगे। तो अब इससे आगे अब कोई ख़ास इबाम जो है नहीं रहता। इबाम तो नहीं रहता, लेकिन क्या आप समझती हैं कि समरी पर कुछ ऊपर नीचे हो सकता है या बिल्कुल ऐसा आपको लगता नहीं है? नहीं, ये मुमकिन नहीं है क्योंकि आइन के एतबार से ये सिर्फ और सिर्फ सवाबदीद है वज़ीर आज़म पाकिस्तान की है। इसमें भी जो सदर पाकिस्तान है उन्होंने वज़ीर आज़म पाकिस्तान की एडवाइस के मुताबिक एक्ट करना है। उनके पास ये कानून के मुताबिक आइन के मुताबिक ये स्पेस मौजूद नहीं है कि वो या तो इसको डिले करें या इस समरी को रोकें। अगर वो रोकते हैं तो फिर वो अपनी जो आईनी जिम्मेदारियां हैं बतौर सदर पाकिस्तान उनकी मुखालफत करेंगे। अच्छा, उनके पास बिल्कुल किसी किस्म का ये भी नहीं है कि वो किसी रीज़न दे के इसको दोबारा से वापस भेज देंगे जी कुछ करके नहीं, क्योंकि इस अपॉइंटमेंट के लिहाज से जो आइन है वो बहुत वाज़े है कि ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान की एडवाइस के मुताबिक एक्ट करेंगे सदर पाकिस्तान। ठीक है, यानी कि उसमें रस्मी तौर के ऊपर ये सदर पाकिस्तान के पास अपॉइंटमेंट भेजी जाती है, लेकिन उनके पास ये आइन या कानून के एतबार से ये वक्त नहीं है कि वो इसको वापस भेजें। अगर फौरी तौर पे उन्हें दस्तखत करने या कुछ वक्त वो ले सकते हैं, 10 दिन का, 5 दिन का? नहीं ले सकते हैं। अगर वो लेते हैं तो फिर वो अपनी आईनी जिम्मेदारियों के इससे मुनहरफ होंगे और फिर
کے خلاف امپیچمنٹ پروسیس بھی ہو سکتا ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ بھی ایکشن لے سکتی ہے. تو میرا نہیں خیال سے کہ صدر پاکستان اس قسم کی کوئی حرکت کریں گے جس میں ان کی جو لیگیسی ہے وہ افیکٹ ہو. کیا کہیں گی کہ یہ جو اب تعیناتی ہے، یہ مختلف جو پولیٹیکل ہیجان تھا اس کو کم کرنے میں اس میں کوئی آپ سمجھتی ہیں کوئی بہتری آئے گی؟ اور یہ جو ایک ڈسپیوٹڈ ہوتا جا رہا تھا معاملہ، وہ اب اسموتھلی آگے کی طرف بڑھ جائے گا؟ آپ امید رکھتے ہیں کیونکہ اس وقت یہ چیز بڑی واضح ہے کہ اب سیاسی مرکز جو ہے وہ حکومت کی طرف ہے اور سیاسی مسائل جو ہیں ظاہر ہے سیاسی طریقے سے حل ہونے چاہیے. اور آپ یہ بھی امید رکھتے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتیں پختگی کا مظاہرہ کریں گی اور ملک کے مفاد کے لیے ایک دوسرے سے بات چیت کرنے کے لیے. اور لائے عمل تو کل کی تقریر میں آپ نے دیکھ لیا، جو پرسوں باجوہ صاحب نے جو اسپیچ کی ہے وہ بالکل کلیئر ایک میسیج ہے اور بالکل کلیئر لائے عمل آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں اس سے زیادہ واضح نہیں ہو سکتا. یہ چیز اس بات کو بھی کو زور دیتی ہے کہ اس وقت اپنے اداروں کا استحکام مشروع کرنا ممکن نہیں اور نہ ہی پاکستان کے حق میں بہتر ہے. اس وقت نہ تو ہمارے بیرونی خطرات نہ ہی اندرونی خطرات اس کے اندر کوئی کمی آئی ہے اور اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج اقتصادی ہے. اور اس کے لیے چاہے سیاسی اقتدار حلقہ اقتدار ہے یا عسکری حلقہ اقتدار ہے، یہ ساروں کو مل کر بیٹھنا ہوگا کہ ملک کے مفاد کے لیے، عوام کے مفاد کے لیے اور بہتر گورننس کے لیے آپ کو کیا فیصلے کرنے ہیں. اگر آپ اپنی ذاتیات سے بڑھ کے یا اقتدار کی جنگ سے بڑھ کے یہ فیصلے نہیں کرتے تو یہ ملک کے حق میں بہتر نہیں. لیکن اور یہ جو اب کل انڈین آرمی چیف کی طرف سے بھی ایک میسج آیا ہے جس کا جواب بھی دیا گیا ہے آئی ایس پی آر کی جانب سے، اس صورتحال کا فائدہ اٹھا رہے ہیں ہمارے پڑوسی، ہمارے دشمن؟ جی بالکل، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کیونکہ ظاہر ہے اگر آپ اندرونی طور پہ کسی بھی قسم کی کشمکش اور خاص طور پہ ایک ایسی سینسٹیو پوزیشن کے اوپر ایک ایسے ادارے کے لیے جو آپ کی دفاع کے لیے جو ہے لازم و ملزوم ہے، اگر اس کے اندر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو ظاہر آپ کو دشمن تو فائدہ اٹھائے گا. اگر آپ کو دشمن اور آپ کا فائدہ نہ اٹھائے آپ کی کمزوری یا کمزور وقت کا تو پھر وہ آپ کو دشمن تو نہیں. آپ سمجھتی ہیں یہ کوارڈینیشن بہتر ہو جائے گا حکومت اور اداروں کے درمیان آنے والے وقت میں مزید؟ دیکھیں حکومت اور اداروں کے درمیان تو تعاون ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو سیاست پارلیمنٹ کے اندر اور جو سیاست پارلیمنٹ سے باہر ہے اس کے درمیان ایک جو ہے باضابطہ اختتام کی ضرورت ہے کیونکہ اس وقت ملک جو ہے اس قسم کے رویے سے ملک کو کچھ حاصل نہیں ہوگا. لیکن ملک کو ایک صحیح سمت میں چلنا ضروری ہے. جو رویے ہیں ایک لارجسٹ پارٹی ہے پاکستان کی اور ایک لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی ہے جس کے پاس 2 صوبوں میں حکومت ہے، وفاق میں بھی ان کے پاس 150 نشستیں تھیں، اور اس سے اگر بات چیت نہیں ہوگی تو یہ ماحول آپ سمجھتی ہیں بہتر ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دیکھیں آپ نے بالکل درست کہا، جو اتنی بڑی سیاسی پارٹی ہوتی ہے وہ اتنی بڑی سیاسی پارٹی ملک کے مفاد کو بخوبی سمجھتی ہے اور وہ وزیر اعظم پاکستان رہے ہیں تو یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت پاکستان پہ کتنے پریشرز ہیں اور یہ بات بھی سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جنگ اقتدار کی حصول کی نہیں ہے اور اگر اقتدار کی حصول کی جنگ کریں گے تو ظاہر ہے ملک کو نقصان ہوگا. اس وقت جو ہے مسئلہ آپ کے ملک کی اقتصادی مستقبل کا ہے، آپ کا مسئلہ جو ہے اس وقت جو اپنے بیرونی سرحدوں کو محفوظ کرنے کا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ نے ایسی گورننس لے کے آنی جو لوگوں کے لیے ہو. کیونکہ ابھی تک پاکستان میں سیاست کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ سیاست ہی سمجھی جاتی ہے کہ حصول اقتدار کا طریقہ ہے، وہ ابھی تک الیکشن ووٹنگ تک محدود ہے. لیکن عوام کے مسائل ہیں، عوام چاہتے ہیں کہ ان تک بہتر حکومت ہو، ان کی بہتر رسائی ہو اپنے قومی وسائل تک، اور پھر وہ وسائل جو ہیں باضابطہ طریقے تک ان تک پہنچ سکے. اس وقت مفروضوں اور بیانیوں کے ذریعے آپ ملک کے اندر جو عوام کو مسائل درپیش ہیں ان کو آپ ختم نہیں کر سکتے. اس وقت آپ کو عملی اقدامات کی ضرورت ہے اور عملی اقدامات کے لیے ہر کسی کو اپنا رول ادا کرنا پڑے گا. ہاں لیکن ہم سب سے بڑی سیاسی پارٹی کو ہم بیک ڈور ڈپلومیسی تو دیکھ رہے تھے، یعنی کہ خاموشی سے ملاقاتیں دیکھ رہے تھے اور دوسری چیزیں دیکھ رہے تھے، لیکن معاملات کے پھر اور بگڑتے ہوئے بھی نظر آئے، بڑی پیک پہ جا کے پریس کانفرنسز بھی نظر آئیں دونوں طرف سے. تو پھر کیسے یہ مسائل حل ہوں گے اگر تو پھر دیکھیے میں نے آپ سے جیسے کہا جب تک اپنا زاویہ ٹھیک نہیں کرتے ہیں اور لوگوں کے لیے اور عوام کے لیے کام نہیں کرتے ہیں تو یہ مسائل رہیں گے. اگر حصول اقتدار کی جنگ جب یہ ختم نہیں ہوگی اور اگر انا کی جنگ تب بھی ختم نہیں ہوگی، اگر عوام کے لیے ہے تو پھر یقینی طور پہ ہر کوئی اپنی انا کو پیچھے رکھ کے ملک کے مفاد کے لیے کام کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھنے کے لیے تیار ہوگا. بہت شکریہ ماریہ سلطان صاحبہ، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. اساں موجود ہے ڈیفینس تجزیہ نگار، ماہر تجزیہ نگار. واضح طور تے ایکڑی میسج آ جس تائیں کوآرڈینیشن اسٹیبلش نہ ہوں دو سیاسی جماعتن میں ऐं اسٹیبلشمنٹ کے درمیان तेसि ताईं मईशत ठीक न थींदी. मईशत ठीक ज़रूरी आहे ऐं मईशत ठीक न थींदी त जेका असांखे इंटरनल ऐं एक्सटर्नल थ्रेट्स आहिनि उन्हनि में इज़ाफ़ो थींदो रहंदो, पाकिस्तान जी दिफ़ा कमज़ोर थींदी. हिन ई सॼी सूरत हाल खे स्ट्रॉन्ग करिणो आहे.
इन हवाले सां त जेसि ताईं लार्जेस्ट पार्टी जीअं मारिया सुल्तान चयो त उन्हनि खे बि सोचणु खपे त मुल्क पहिरें आहे, इक़्तिदार बाद में आहे। इन हवाले सां असांखे जॉइन कयो आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो छा मौक़िफ़ आहे। शैला रज़ा साहिबा सूबाई वज़ीर सिंध असांखे जॉइन कयो आहे। शैला साहिबा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं, पहले तो आप ये बताएं कैसी तबीयत है आपकी? मैं ठीक हूँ। अच्छा, क्या कहना चाहेंगी? काफ़ी कुछ आज रिलैक्स हो गया है मामला, स्ट्रेस में था, जरदारी साहब सारी पाबंदियां तोड़ के पहुंच ही गए और वहाँ मुलाकात हुई और उसके बाद तमाम मामला सीधे हो गए। तो सियासी किंग बाहर निकला और फिर मामला सीधे हो गए। अच्छा, मैं पहले तो एक बात कहूंगी, अगर किसी ने मेरे पूरे एक हफ्ते के प्रोग्राम देखे हो तो मैं मुस्तकिल कह रही थी कि नहीं जी, इसमें कोई टेंशन नहीं है, सब ठीक है, अपनी मर्जी से हो रहा है, हुकूमत अपने कार्ड्स अपने चेस्ट से लगा के खेल रही है। तो मेरे हिसाब में कोई ऐसी बात नहीं हुई है और स्मूथ हो गया है। और अब रह गई बात सदर मुमलिकत की, तो जाहिर है कि अब इमरान साहब के पास कुछ बचा नहीं है पीटीआई के पास कि वो करे। तो उनकी अहमियत इसी तरह हो सकती थी कि सदर मुमलिकत उनके पास चले गए। 10 दिन पहले वो भी सरेंडर कर गए थे। उन्होंने कहा था कोई एतराज़ नहीं है, जो मर्जी आए बन जाए, उसमें मुझे कोई वो नहीं है, पब्लिक मेरे साथ है। वो एतराज भी करते थे जब भी कोई जब भी कोई मामला नहीं था, वो पूरी दुनिया को लाके खड़ा कर देते जब भी कोई मामला नहीं था। ये आईने पाकिस्तान इख्तियार देता है वजीर आजम को, तो उनके तरफ से किसी चीज की जरूरत नहीं थी। और आज भी सदर मुमलिकत उनके पास गए, ना एक नाम निकाल सकते हैं, ना दूसरा नाम का इजाफा कर सकते हैं, ना दोनों नाम खत्म कर सकते हैं। बस एक आदमी है, उसकी एक अना है और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। जी, तो आप समझती हैं शैला साहिबा कि तमाम प्रोसेस स्मूथली हो जाएगा और उसके बाद जो ताल्लुकात हैं सियासी जमात और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, उसमें भी कुछ बेहतरी आ जाएगी या ये चलता रहेगा सिलसिला? कल आर्मी चीफ ने कहा है कि आगे बढ़ना चाहिए। इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में फौज को बुरा भला कहने पे उस पे कवानीन बनाए थे और बहुत आराम से उन पे अमल हो सकता था। जिस तरह की बातें की गई, उनकी प्रेजेंस में जिस तरह के नारे लगाए गए मुख्तलिफ औकात में, लेकिन एक बात की गई है कि आगे बढ़े, तो अब उनकी मर्जी है। आज वो कोई भी बयानिया बनाए, आज उनके पास कोई बयानिया नहीं है। बस वो ये कह सकते हैं कि जब तक मैंने सदर को नहीं कहा उसने नहीं किया, और वो सदर ना भी करते जब भी हो जाती। लेकिन वो बयानिया तो उनके पास, वो तो जीते जा रहे हैं। आप देखें जो भी इलेक्शन होते हैं उनके पास पब्लिक तो आ रही है। देखिए, उनकी हुकूमत है और ज़िमनी इलेक्शन आमतौर पे हुकूमत जीतती है। अलबत्ता जब उनकी हुकूमत थी तो वो सारे ज़िमनी इलेक्शन हार गए थे। हाँ, लेकिन दसका का इलेक्शन हमें ये बताता है कि वो लोग क्या करते हैं। लेकिन वो तो अब वो जो हुकूमत थी वो तो चलें ठीक है। चीफ साहब ने तो और भी बहुत कुछ कहा है और कह दिया है कि मुल्क जो 2 लख्त हुआ वो सियासी तौर पे नाकामी थी, हमारी नाकामी नहीं थी। मैंने कल ही तो वादे किया था, माशाल्लाह था, सदारती निजाम था, किसी पॉलिटिकल पार्टी की गवर्नमेंट नहीं थी। सही है। और ये मैंने बड़ा वादे किया है। आज फिर कर दें, हमारे नाज़रीन के लिए भी कर दें, हमारी जो व्यूवरशिप है उसके लिए भी कर दें कि जिस वक्त 2 लाख हुआ तो सदारती निजाम था और माशाल्लाह था मुल्क में। LFO के तहत सदर थे, कोई पॉलिटिकल पार्टी जो है बरसरे इख्तिदार नहीं थी, या सदर थे। जो भी डिसीजन हुआ उनकी वजह से हुआ, उनके फैसलों से हुआ। वहाँ पे जो बगावत का नाम देके वहाँ पे जो कुचला गया, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर ने तो नहीं किया जाके, वो तो फौज ने, तो फौज किसी पॉलिटिकल पार्टी के नाम से तो नहीं। वो ये कहते हैं कि चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर नाम का भी एक शख्स था, चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर नाम का की भी शख्सियत थी। देखिए, जिस वक्त ये बात कर रहे हैं उस वक्त याह्या जो थे वो सदर थे।
ही सदर थे, चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर भी थे, कोई पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इक़्तिदार में नहीं थी। तो अब आप खुद ही मेरे जवाब का अंदाजा लगा लें। आप सही कह रही हैं, लेकिन अब जो सूरत हाल है इस वक्त भी वही तकरीबन सूरत हाल है। जो लार्जेस्ट पार्टी है इस वक्त मुल्क की, वो कुछ और डिमांड कर रही है, और उसकी लार्जेस्ट पार्टी के पास जी मैंडेट नहीं है कि वो हुकूमत बना ले। वो लार्जेस्ट जरूर है बट हुकूमत नहीं बना सकती। हंग पार्लियामेंट थी उसकी, उससे कुछ पॉलिटिकल पार्टीज ने इत्तेहाद करके उसको सपोर्ट करके हुकूमत बनाई। जब उन्होंने उस हुकूमत का हशर देखा कि उसके खुद जो है फाइनेंस में वो उसके खुद जो है लोगों ने कहा कि पूरी दुनिया ने नजरिया किया और पाकिस्तान ने भी ये बताया गया कि 10 साल में 2 हुकूमतों ने जो कर्जे लिए वो 3 साल 8 महीने में ले लिए गए। उसके जो है फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा कि 3 साल 8 महीने कोई पॉलिसी नहीं थी। IMF से मायदा करके वो मुकर गया, और तो उसके जो पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी दुनिया में हो रही थी उसको देख के उसके जो इत्तेहादी थे उन्होंने उसे छोड़ दिया। तो इसमें लार्जेस्ट पार्टी थी बट उसके पास मैंडेट नहीं रहा। हम भी 126 के साथ ऐवान में थे, हमारा साथ तमाम लोगों ने आखिर तक दिया। हमने 5 साल हुकूमत की, उस वक्त हमारे 126 सबसे ज्यादा थे। तो ये तो कोई बात नहीं है। इसके बावजूद भी हमारा वज़ीर आज़म गलत तरीके से भेजा गया, हमारे ऊपर मेमोगेट किया गया। अब अगर उनके इत्तेहादियों ने साथ छोड़ दिया तो वो लार्जेस्ट पार्टी थे बट उनके पास मैंडेट नहीं है हुकूमत बनाने का। इत्तेहादियों ने जिनको मैंडेट दे दिया उसी की हुकूमत है, इसमें रोने की क्या बात। इलेक्शन वक्त पे ही होगा या इंशाल्लाह। हाँ, तो पिंडी से या इस्लामाबाद की तरफ नहीं आएंगे? अब आज जो भी मैं आपसे पहले देख रही थी कंटेनर रख के सील कर दिया गया फैजाबाद वगैरह को। अब मुझे नहीं मालूम उनका मुतालबा क्या रह गया, क्योंकि हर बयानिए से वो हट चुके हैं, साइफर से भी हट चुके, एस्टेब्लिशमेंट पे इल्जाम से भी हट चुके, और नहीं उनका मुतालबा तो जल्द इलेक्शन ही है ना। वो तो कह रहे हैं इलेक्शन की तारीख इलेक्शन अपने वक्त पे होंगे, और उसके लिए भी वो कह चुके हैं कि अगर मुझे 10 महीने बैठना पड़ा तो मैं बैठूंगा। तो वो समझ चुके हैं कि उनका हर फेल जो है वो उसका नतीजा नहीं, और पुरतशद्दुद नहीं हो सकता कोई भी काम अब मजीद। नहीं, अब इस वक्त जो है बड़ी मुश्किल से मुल्क को डिफॉल्ट से बचाया है, बड़ी मुश्किल से हम ट्रैक पे ला रहे हैं। तो जो भी कोई इसमें ऐसी बात करेगा जिससे जो है मुल्क की मईशत को, मुल्क के जो है ह्यूमन राइट्स को लोगों के मसला हो, तो उससे फिर आईनी हाथों से निपटा जाए। थैंक यू वेरी मच शैलरदा साहिबा सां मौजूद हुई। वाज़े तौर ते उन्हें चयो त हाणे इमरान खान वटि कुछ न बचियो, भली लॉन्ग मार्च करे, भली इस्लामाबाद अचे, कुछ भी थे, हाणे हुकूमत के कुछ न थींदो, इलेक्शन पंहिंजे टाइम ते थींदा। ऐं ही जेका हाणे क़यादत अची वई आहे, सदर पाकिस्तान वटि को इख्तियार कोन्हे त हू पंहिंजे इख्तियार इस्तेमालु करे। हिते वठूं था हिकिड़ो शॉर्ट ब्रेक, ऐं शॉर्ट ब्रेक खां पोइ इहो ई टॉपिक कंटिन्यू कंदासीं त छा सियासी इस्तेहकाम अची वेंदो हिन तैनाती खां पोइ, ऐं छा मुल्क में जेका मईशत आहे उन जी सूरत हाल में इस्तेहकाम ईंदो। आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। पॉइंट ऑफ ऑर्डर में ॿीहर तव्हांखे भलीकार चऊं था। नए आर्मी चीफ जी तैनाती के हवाले से प्रोग्राम है, असां तव्हांखे अपडेट कयूं था। मेजर लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तैनात करण के लिए समरी सदर ॾांहुं मोकिली वई है। इन ही हवाले से अपडेट वठूं था। असांखे जॉइन किया हुआ राहिला कादिम हुसैन साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ आहे। राहिला साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या कहना चाहेंगी, कुछ जो हिजानी कैफियत थी अब उसमें कमी आई है और अब मामलात स्मूथली आगे बढ़ेंगे?
دیکھیں ہجانی کیفیت تو پہلے بھی نہیں تھی. جو قوتیں یقین رکھتی ہیں جمہوریت پر اور آئین کی پاسداری پر، ٹھیک ہے، یہ اسٹیٹمنٹ تو ان کے لیے تو لازمی ہے اور یقینی طور پر ان کے لیے کوئی ہجانی کیفیت نہیں تھی. ہاں، جو لوگ ہجانی کیفیت پیدا کرنا چاہ رہے تھے وہ اس کے اندر بری طرح سے ناکام ہوئے. آپ ایک طرف دیکھیں تو بات کر رہے تھے کہ جناب ہمیں تو جو ہے اس کے اوپر شک ہے کہ میاں نواز شریف کی پسند کا آدمی نہ آ جائے، ہمیں تو اس پہ شک ہے سیاست زرداری کا آدمی نہ آ جائے، اور یہ ساری کی ساری گیم وہ کھیل رہے تھے. ہجانی کیفیت تو پہلے بھی نہیں تھی. یہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، پارلیمنٹ میں اس وقت وہ سوورن ہے، تمام جماعتوں کا متفقہ طور پہ وہ حکومت ہے، تو لہٰذا پروگیٹو بھی جو تھا وہ پرائم منسٹر کا تھا اور اس کو انہوں نے استعمال کیا، اور جو ہمارے پاس سینیورٹی لسٹ آئی ہم نے میرٹ کے مطابق اس کو فیصلہ کر دیا. ہاں نہیں ٹھیک ہے. یہ تو اب تو آپ یہ سمجھتی ہیں کہ یہ جو ایک لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف آ رہا تھا اور جو اب ان کی ڈیمانڈز تھیں، اب اس میں کوئی جان نہیں بچی کچھ؟ دیکھیں جان اس کے اندر پہلے بھی نہیں تھی. وہ روزانہ کی بنیاد پر نیازی صاحب جو ہیں وہ اپنا بیانیہ تو بدل لیتے ہیں. پہلے وہ کہتے تھے جناب یہ ایک جو ہے میرے اوپر ہمارے اوپر مسلط کر دی گئی حکومت، اب وہ کہتے تھے حکومت نے جو فیصلہ کیا وہ آئین کے مطابق کیا. پھر آ جاتے ہیں جناب کہ آپ نے یہ فیصلہ غلط کر دیا، اب مجھے یہ بھی منظور نہیں ہے، اب مجھے الیکشن کی ڈیٹ دے دیں، اب جناب مجھے آرمی چیف کا تقرر جو ہے میں اس کے اوپر کھیلوں گا. کون سی ایسی اسٹیٹمنٹ انہوں نے ایسی دی ہے جو آئین اور قانون کے مطابق یا ایک سوبر یا سمجھدار سیاستدان یا کسی پارٹی کا ہیڈ کر سکتا ہے؟ تو آپ کو تو کسی طرح بھی ایسے کوئی فیصلے ہوتے ہیں عمران خان صاحب کی طرف سے نظر نہیں آئے ہوں گے، اسٹیٹمنٹ دیتے وہ نظر نہیں آئے ہوں گے. اب وہ دیکھیں بنی اپنے زمان پارک میں چھپ کر بیٹھے ہیں اور وہ جناب ایک ڈرامہ کھیلا ہوا انہوں نے کہ مجھے گولی لگ گئی، اب تو ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ اب وہ جو لانگ مارچ چلا ہوا ہے کیا وہ کسی کے بچے نہیں ہیں؟ اور اس کا ایشو کیا ہے، اس کی پرابلم کیا ہے، یہ آج تک نہ آپ سمجھ سکے نہ ہم سمجھ سکے. لیکن سمجھنے والوں کو ساری سمجھ آتی تھی کہ یہ پریشر کس کے اوپر چلانا چاہ رہے تھے. وہ جو ہے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ وفاق نے اس سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیا. تو آپ سمجھتی ہیں کہ انتہائی خوشائند عمل ہے کہ موسٹ سینئر اور پھر سیکنڈ موسٹ جو ہے وہ ایک باقاعدہ طریقے سے اور وہ آ رہے ہیں، اور یہ روایت اگر چلتی رہی تو ملک کے لیے بہتر ثابت ہوگی؟ دیکھیں ہم نے میرٹ پہ ہمیشہ یقین رکھا ہے اور پہلے دن سے ہم یہی بات کر رہے تھے کہ جو بھی ہمارے پاس لسٹ آئے گی جو سینیورٹی کے حساب سے میرٹ پہ ہوگا، جس کا پیغام میاں نواز شریف صاحب نے واضح طور پہ دیا اور ماشاءاللہ سے اسے ہم نے آئین کے مطابق کیا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ پاکستان کے حق میں بہتر ہوگا. نہیں وہ تو بہتر ہوگا، وزیر اعظم کا اختیار ہے. یاد ہے آپ کو ایک مرتبہ میاں نواز شریف صاحب نے یہ اختیار استعمال کرنے کی کوشش کی تھی تو سب کچھ ہی پلٹ گیا تھا. دیکھیں پھر بھی میں یہی بات کروں گی کہ جو ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے یہ اس کا پروگیٹو ہے، یہ اس کا اختیار بھی ہے اور اس کو استعمال کرنا بھی اس کا حق ہے. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اور یہ حق استعمال کرنے کا اس کو آئین اجازت دیتا ہے. اگر آپ اور میں اور تمام پاکستان کے شہری رہنے والے آئین کو، ہم تو یہی کہہ رہے ہیں نا، انہوں نے ایک آئینی قدم اٹھایا تھا 1999 میں. میں آپ کا سوال نہیں سمجھ سکی. میں یہ سمجھ چکا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب نے ایک آئینی قدم اٹھایا تھا. آپ کو یاد ہوگا پرویز مشرف صاحب کو ہٹا کر وہ ایک نیا چیف لانا چاہ رہے تھے اور پھر اس کے بعد جو کچھ ہوا اگلی رات کو وہ آپ سب نے دیکھا. میں آپ کو یہی بات کہہ رہی ہوں کہ پارلیمنٹ اور آئین یہاں پہ سوورن ہے. یہ پاکستان کو اس میچورٹی میں جانے میں بہت وقت لگا بالکل، اور ہم سب کو اس میں مدد کرنی چاہیے کہ ہم آئین کے مطابق ہر ادارہ کام کرے. آج جو پارلیمنٹ کے پاس اختیار تھا، جو پرائم منسٹر کے پاس اختیار تھا، انہوں نے اس کو آئین کے مطابق کیا. بڑی تقویت ملی باجوہ صاحب نے جو اسپیچ آخر میں ڈیلیور کیا ہے، اور انہوں نے واضح طور پہ بالکل اسٹریٹ کلیئر ایک میسج دے دیا ہے کہ اب ہمارا سیاست سے کوئی تعلق، ہم نے بالکل اس پر سختی سے سٹینڈ لینا ہے. سمجھتی ہیں کہ یہ پروسیس اگر اسی طرح چلا تو ملک آگے طرف بڑھے گا؟ دیکھیں میں ایک سیاسی کارکن ہوں، میں نے مشرف دور میں جیلیں بھی کاٹی ہیں. ٹھیک ہے. اور میں ہمیشہ جمہوریت کے لیے بات کرنے والی بھی ہوں اور کام کرنے والی بھی ایک کارکن، ادنا سی کارکن ہوں پی ایم ایل این کی. میں تو یہی کہوں گی کہ جمہوری طریقے سے پارلیمنٹ کو چلنا چاہیے. جو اس کے اختیارات ہیں وہ اس کو استعمال کرے.
جو باقی اداروں کے اختیارات ہیں اسے آئین کے مطابق ہی وہ ادا کرتے رہیں تو میرا خیال ہے پاکستان کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکے گا. وہ تو ٹھیک ہے، لیکن وہ آخر میں یہ بھی کہہ گئے کہ جی جو پاکستان 2 لخت ہوا تھا وہ سیاسی غلطی تھی، ہمارا کچھ نہیں تھا. دیکھیں اپنے تئی اگر سب لوگ غلطی کو ایڈمٹ کر لیں گے تو پاکستان کو آگے بڑھنے میں زیادہ وقت نہیں لگے گا اور بڑھنے میں ان کو مدد بھی ملے گی پاکستان کو. سو اپنے تئی جس کی بھی غلطی ہے اس کو ایڈمٹ کر لینا چاہیے. آپ سمجھتی ہیں جو صدر کے پاس سمری گئی ہے اسموتھلی یہ بالکل ایز اٹ از ہو جائے گی، یا کچھ اس میں بھی ابھی کچھ بیچ میں انا آ جائے گی کسی صاحب کی؟ ایک بات میری یاد رکھیے گا کہ صدر کے پاس آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ جتنی مرضی اداروں کے ساتھ جنگیں لڑنے کا عمران نیازی بیانات دے دے لیکن ٹانگیں اس کی کہاں پر ہی ہوتی ہیں. اور انشاءاللہ تعالی شام تک یہ سمری منظور اور سمری واپس آئے گی اور ود سگنیچر آف دی پریزیڈنٹ. ٹھیک ہے. تو آپ سمجھتی ہیں اس کے بعد جو اسلام آباد آپ آنے دیں گے، کیونکہ سارے کام تو ہو چکے جس لیے پریشر وہ بنا رہے تھے وہ پریشر اب ختم ہو گیا، اب آپ اسلام آباد انہیں آنے دیں، کھول دیں کنٹینر کیوں لگا رہے ہیں؟ اسلام آباد تو وہ آنے کا پلان ہی نہیں کر رہے، وہ تو جا رہے راول پنڈی. اچھا راول پنڈی. جو لوگ راول پنڈی وہ آ رہے ہیں انہیں کوئی روک نہیں رہا، ان کا لانگ مارچ جو ہے وہ چند سینکڑوں لوگوں کے ساتھ چل رہا ہے، رواں دواں ہے. آپ آئے پنڈی میں، ہم آپ کا استقبال کریں گے. لیکن اگر آپ ملک میں افراتفری پھیلانے کی کوشش کریں گے، انتشار پھیلانے کی کوشش کریں گے تو پھر آئینی طریقے سے اور آئینی ہاتھوں سے اتنے دنوں سے چل رہا ہے کوئی انتشار تو ہمیں نظر نہیں آیا. آپ کو اگر کوئی نظر آیا انتشار دیکھیں اتنے عرصے سے چل رہا ہے، لاہور سے چلا. تب ہوگا نا جب پبلک ہوگی ان کے پاس. ہاں تو پھر اسلام آباد میں کیسے نہیں ہے؟ میری بات سنیں، اب تو وہ لانگ مارچ جو ہے وہ اب لوگوں کے جتھے کے اب چلا گیا، وہ جلسے کے اوپر آئے. آپ جلسہ کر لیں، آپ کو کسی نے منع کیا؟ اچھا جلسہ کریں. آپ روزانہ کی بنیادوں پہ تقاریر فرماتے، ٹی وی پہ بیٹھ کے قوم سے خطاب فرما رہے ہوتے، وہاں بھی جا کے آپ قوم سے خطاب فرما لیں، آپ کو کسی نے منع نہیں کیا. لیکن اگر آپ یہ سمجھے کہ آپ حافظ آباد جیسا دوبارہ واقعہ یہاں پر کر لیں گے، وزیر آباد والا واقعہ دوبارہ ریپیٹ کروانے کی کوشش کریں گے، اپنے اوپر خود ہی حملے کروائیں گے اور اس ملک میں افراتفری پھیلانے کی کوشش کریں گے تو ہم اس کی اجازت نہیں دے سکتے. نہیں تو وزیر آباد والا واقعہ آپ سمجھتی خود کرایا گیا ہے، اس وجہ سے ایف آئی آر نہیں کٹ سکی کوئی منظم قسم کی، یا کسی نے روک دیا؟ ایف آئی آر تو خود عمران خان کے اوپر کٹنی چاہیے اور بہت جلدی آپ دیکھیں گے کہ وہ ایف آئی آر ان کے اوپر کٹے گی. اپنے ہی گارڈ کے ذریعے انہوں نے لوگوں کو مروا دیا، کوئی گولی کسی لیڈر کو نہیں لگی. اگر آپ فیصل جوید کی طرف دیکھیں تو جی میرے منہ پر گولی لگی، وہ 3 دن بعد بغیر پٹی کے گھوم رہے تھے. وہ خدا کا خوف کرے، یہ ٹی وی بھی حقائق بتائے عوام کو کہ جناب یہ کتنا جھوٹ بولتے ہیں. پچھلے دنوں بھی اگر آپ دیکھیں تو ٹی وی کے اوپر تمام میڈیا چینلز ایک جھوٹی خبر کو لے کر ایک ہائپ کریٹ کی جس کا انجام کیا ہوا. اب جناب اس انجام کے اوپر بھی کوئی سوچ رہے، کوئی بات کر رہے ہیں؟ پیمرا آپ کے ہاتھ میں ہے، پیمرا آپ کے ہاتھ میں ہے. اس طرح کی خبریں چلتی ہیں. میں خاص طور پہ باعث صحافی کنڈیم کرتا ہوں کہ جس چیز کی کوئی تصدیق نہ ہو، کہ کوئی چیز نہ ہو، حکومت کو اپنی ریٹ تو قائم کرنی چاہیے نا. بالکل، میں آپ کی بات سے متفق ہوں. یہاں دونوں طرف نے کہیں نہ کہیں چینل گر رہے ہیں. جی میری بات سنیں، یہاں بات ہے فریڈم آف ایکسپریشن کی. ٹھیک ہے، لیکن آپ اگر سچی خبر کو، آپ کو سچ پھیلانے کے لیے بہت وقت چاہیے اور جھوٹی ایک خبر کو چلانے کے لیے آپ کو چند سیکنڈ چاہیے ہوتے ہیں. بالکل صحیح. یہاں پر اگر آپ جھوٹی خبر کو روکنے کی کوشش کریں تو آپ ساتھ ہی کہہ دیتے ہیں کہ جناب ہماری بولنے کی آزادی نہیں ہے، ہمارے پاس ہمیں بولنے کا حق نہیں دیا جا رہا. تو یہ رویہ بھی تو ہماری سوسائٹی کے اندر ہمارے ساتھ ساتھ چل رہا ہے. یہاں تو ہم روک رہے ہیں اور یہ خبر ود ان منٹ جو کلیئر بات تھی وہ سب کے سامنے آ گئی کہ جناب یہ سب جھوٹ کی بنیاد کے اوپر مبنی خبریں پھیلاتی ہے پی ٹی آئی کا، چاہے سوشل میڈیا ہو، اس کا لیڈر ہو یا اس کے نیچے جو ہے مین سٹریم کی لیڈرشپ ہو. ہر کسی کی ایک کوشش ہے کہ وہ ایک سے بڑھ کر ایک جو ہے وہ کوشش کرے کہ جھوٹ بولنے میں سبقت لے جائے. آخری سوال یہ کہ کیا واقعی کسی صورت اسلام آباد تک نہیں آنے دیا جائے گا اور ہیلی کاپٹر اترنے کی بھی اجازت نہیں دی جائے گی؟ دیکھیں یہ انتظامیہ کی اختیار میں ہے، اگر وہ مناسب سمجھیں گے، سیکورٹی کی کوئی پرابلم نہیں ہوگی تو وہ اس کو ہیلی کاپٹر کو اترنے کی اجازت دیں گے. اگر عمران خان کی اس کے اندر سازش کی بو آئی ہمیں تو وہ یہاں پہ جلسہ نہیں کر پائیں گے. بہت شکریہ رائلہ قادم حسین صاحبہ موجود ہوئی. پاکستان مسلم لیگ نون جی ترجمان بھی آیا، اگوان بھی आहे. واضح طور تے انہیں چयो आहे त ही हिकिड़ो प्रोसेस हुयो ऐं जमहूरियत मज़बूत थींदी
जेको प्रोसेस एडॉप्ट कयो वियो आहे मुकमल तौर ते आइनी आहे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जी तैनाती हुजे या जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जी तैनाती हुजे, हिकिड़ो आइनी प्रोसेस इस्तेमालु कयो वियो आहे ऐं ही ख़ुशाइंद आहे त मोस्ट सीनियर ऐं टॉप मोस्ट लेफ्टिनेंट जनरल्स खे हुन लिस्ट में शामिल कयो वियो हुयो। ऐं हिकिड़ी ख़ुशाइंद ॻाल्हि आहे त जेसि ताईं पाण इदारा जेका आहिनि उहे पंहिंजी लिमिट में रहंदा, पंहिंजे हदूद में कमु कंदा त जमहूरियत अॻिते वधंदी। ऐं इमरान ख़ान खे का इजाज़त न आहे फ़िलहाल इस्लामाबाद जी तरफ़, इन ई ॻाल्हि खे अॻिते वधायूं था। जी नाज़रीन, हिन ई हवाले सां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो छा मौक़िफ़ आहे, इन अहम तैनाती जे हवाले सां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ कहिड़ो मौक़िफ़ रखे थी। मोमिना वहीद साहिबा असांखे जॉइन कयो आहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां। मोमिना साहिबा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोमिन साहिबा, क्या कहना चाहेंगी? तैनाती हो गई है, लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब सीनियर मोस्ट इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल हैं और तमाम कानून साजी पहले भी उनके लिए मुकम्मल कर ली गई थी। क्या कहना चाहेंगी कि कितना खुशाइंद होगा कि ये इस प्रोसेस स्मूथली हो जाए? सबसे पहली बात तो ये है कि ये एक ऐसा इदारा है जिसे आप कतई नज़रअंदाज नहीं कर सकते। अपने सारे के सारे इस सियासी मंजरनामे पर आया इनकी तरफ से आए दिन ये बातें हम सुनते रहते हैं कि न्यूट्रल हैं, सियासत से दूर हैं या सियासत से दूर रखा जाए, लेकिन किसी न किसी तरह से सियासत पर इनका कोई ना कोई असरअंदाजी इनकी चलती रहती है, कोई ना कोई मदाखलत चलती रहती है। तो ये जो नई अपॉइंटमेंट की बात आप कर रहे हैं, मुझे मतलब मेरी दिली ख्वाहिश है कि ये पाकिस्तान के लिए खुशाइंद हो, पाकिस्तान की अवाम के लिए खुशाइंद हो, पाकिस्तान के सबसे बड़े और ऐसे इदारे के लिए खुशाइंद हो जिसके ऊपर पाकिस्तान का मुस्तकबिल किसी हद तक नहीं बल्कि बहुत हद तक डिपेंड करता है। और अभी समरी चूंकि मूव हो गई है, और मुझे तो सबसे ज्यादा हैरानी इस बात पर हो रही थी कि पहले ये तैनाती हुआ करती थी, इसकी सिर्फ एक खबर आती थी कि जी फलां फलां जो हमारे लेफ्टिनेंट जनरल हैं सीनियर मोस्ट, उनको आर्मी चीफ तैनात कर दिया गया है तमाम लोगों की कॉन्सेंट से, जो भी रेलेवेंट इसकी अथॉरिटीज होती हैं। लेकिन इस बार समरी से पहले ही नामों का डिस्क्लोज हो जाना, हर किसी की जुबान पर आ जाना, हर किसी का अपना तबसरा करना, तमाम जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल जमातें हैं उनकी अपनी अपनी अफिलिएशन नजर आ जाना या अफिलिएशन का इजहार करना, किसी के लिए पसंदीदगी किसी के लिए नापसंदीदगी। तो ये एक अजीब सा इस अपॉइंटमेंट को सियासी रंग देने की जो कोशिश की गई है इन 14 जमातों की तरफ से या बाकी दूसरे लोगों की तरफ से, ये बहुत अफसोसनाक है। तैनाती होनी थी, तैनाती होके रहेगी, इस चीज से कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन जिस तरीके से ये सारा जो प्रोसेस है वो हो रहा है, वो उसके ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि आने वाले वक्त में यहाँ पर होने क्या जा रहा है। ठीक है, मतलब इस तैनाती के क्या असरात होंगे हमारे मौजूदा सियासी मंजरनामे पर और हमारे आने वाले मंजरनामे पर। सियासी मंजरनामा जो होगा आने वाले टाइम में, हमारा इलेक्शन भी है 2023 में, हम देख रहे हैं कि जी जनरल इलेक्शन भी आ रहा है। बल्दियाती इलेक्शन से तो सिंध गवर्नमेंट भी भाग गई, सिर्फ केपी गवर्नमेंट ने वो इलेक्शन कराया, बाकी कहीं पर पंजाब में चैलेंज कर दिया गया क्योंकि पहले भी पीटीआई की हुकूमत थी, दोबारा भी पीटीआई की हुकूमत आ गई। हम जैसे बिल लेके हाउस में आते थे, हमारे जो ऑपोजिशन है वो उसको चैलेंज कर देती थी, उसमें भी बहुत वक्त जाया हो गया। तो अब देखना ये है कि तैनाती कैसी भी हो, इदारा कितना न्यूट्रल रहता है या आने वाली मुकर्रर जो शख्सियत है वो कितनी न्यूट्रल रहती है, और पाकिस्तान के लिए उसमें क्या भलाई का फैक्टर नजर आता है, या हमारे जो हमसाया ममालिक के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट हमेशा चलता रहता है उसमें कितनी बेहतरी आती है, हमारे सिफारती ताल्लुकात पे क्या असर पड़ता है। लेकिन बहरहाल आप पर तो अपनी पिछले उसमें जो आप समझती हैं जो ताल्लुकात काफ़ी हद तक ख़राब हुए थे, कुछ बेहतरी उसमें आएगी? बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई आपके लिए और जमात के लिए भी की गई बड़ी बातें। ताल्लुकात की बात कर रहे हैं जी, आप किन ताल्लुकात की बात कर रहे हैं? जो ताल्लुकात प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में एक दूसरे के लिए बयान किए गए और उस पर एक दूसरे पे तनकीद भी की गई, ओए तोए भी हुई। मैंने बात की कि अपनी अपनी एफिलिएशन बताना, उनका इजहार करना, पसंद नापसंद के बारे में बताना, ये एक अजीब सी बात है ना, जबकि सियासी लोगों का ये काम नहीं है। और जिस तरह से वो फरमाते हैं कि हम न्यूट्रल है, मेरा ख्याल है कि इस सारे मामले पर जो सियासी लोग हैं इनको अक्ल शऊर का मुजाहिरा करना चाहिए। और ये जिस तरह से इस बार की तैनाती हो रही है, मतलब पूरी दुनिया को पता चल रहा है कि पाकिस्तान में आर्मी चीफ लगाए जा रहे हैं। तो ये मुझे नहीं पता कि आने वाले टाइम पे इसके क्या असरात होने जा रहे हैं,
لیکن موجودہ جو منظرنامہ ہے سیاسی وہ اس تقرری کی وجہ سے بہت زیادہ آپ کہہ لیں کہ عجیب و غریب ہو گیا ہے، چم گوئیاں ہو رہی ہیں، تشویش پائی جاتی ہے. عام آدمی کی جو ایک نظریہ ہے وہ اس میں تھوڑا سا فرق آ گیا ہے اور تمام لوگ جو ہیں وہ اس کو ڈسکس کر رہے ہیں، حالانکہ ایسا پہلے کبھی بھی نہیں ہوتا تھا. تو کیا اتنا زور لگا کر یہ ساری چیزیں خرابی کی بالکل قریب لے جا کر یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے، اب یہ فیصلہ کتنا درست ثابت ہوتا ہے، یہ تو ذمہ داری بنتی ہے نا پھر موجودہ جو حکمران ہیں ان کی بھی اور جو ہمارا ادارہ ہے ان کی بھی، کہ اس فیصلے کو اب انہوں نے درست ثابت کرنا ہے کسی بھی طرح سے. دیکھتے ہیں کہ ملکی ہماری جو اس وقت کی صورتحال ہے وہ کس طرف کو جاتی ہے. ورنہ تو جب نئی حکومت آئی تھی اپریل میں جو یہ سب کچھ ہوا، پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. تو اپریل میں جو کچھ ہوا تھا، شہباز شریف کے حلف لیتے ہی ہمارے معتبر ادارے کے ایک بہت بڑی شخصیت نے آ کر ٹیلی ویژن پر یہ کہا کہ جی ڈالر گر گیا ہے اور روپیہ مستحکم ہو گیا ہے، پاکستان کی اکانومی بہتر ٹریک پر آ رہی ہے. تو اب ہم دیکھیں گے کہ نئی تعیناتی کے بعد ہمارے جو سیاسی لوگ ہیں جن کو اس وقت یہ ایک شیلٹر دیا گیا تھا، اس وقت ایک سہارا دیا گیا تھا، وہ اب کیا کہتے ہیں، کیا فرماتے ہیں، یا ان کے بارے میں آنے والے لوگ کیا کہتے ہیں. آپ سمجھتی ہیں کہ اب جو کیا پنڈی میں ہی ختم ہو جائے گا سب کچھ یا اسلام آباد جائیں گے؟ دیکھیے جی، پنڈی میں تو سب ختم ہم نے کرنے کا نہ پہلے طے کیا تھا نہ اب ہمارا ایسا کوئی ارادہ ہے. ہم نے تو اس وقت بھی کہا تھا کہ ہم پنڈی سے اسلام آباد موو کریں گے، ہمارا لانگ مارچ آگے بڑھے گا اور ہم انشاءاللہ آگے جائیں گے. تقرری کا یہ جو ابھی ہونے جا رہی ہے ہمارے لانگ مارچ سے، میں نہیں سمجھتی کہ ہماری سیاست کو کوئی فرق پڑتا ہے. میدان بھی ہمارے سامنے ہے اور ہم جانتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے. تو مجھے نہیں لگتا ایسا کہ کوئی فرق پڑنے والا ہے. انشاءاللہ تعالی پاکستان کے عوام فیصلہ کریں گے کہ عمران خان کی سیاست کہاں پر ہے، اور یہ جو ابھی پولیٹیکل ایک سینیریو یہاں پر بنایا گیا ہے، جو لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے، بنیادی طور پر ایسا ہے نہیں، کیونکہ ہم سسٹم کے اندر ہیں، ہم اس کو سمجھتے ہیں. آپ لوگوں کے پاس بھی خبریں ہوتی ہیں، اندر کی خبریں ہوتی ہیں آپ لوگوں کے پاس، آپ لوگ بھی بہت سارا علم رکھتے ہیں اور آپ بھی جانتے ہیں کہ جو دکھائی جانے والی تصویر ہے وہ مختلف ہے اور جو پیچھے منظر ہے وہ اس سے بہت مختلف ہے. ہاں، لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جو مطالبہ ہے اس لانگ مارچ کا وہ کسی نتیجے پہ پہنچے گا یا ہم تو الیکشن چاہتے ہیں؟ جی بالکل یہی ہم کہہ رہے ہیں، الیکشن کا جو مطالبہ ہے آپ کا جو جلد الیکشن کا بات کر رہے ہیں کہ ہمیں الیکشن کی تاریخ چاہیے، ہمیں الیکشن کی تاریخ چاہیے اور ہم اپنا مطالبہ ہی لے کر چلیں گے. پھر ہم دیکھتے ہیں نہیں، جلد الیکشن کی تاریخ چاہیے یا الیکشن کی تاریخ چاہیے؟ ہمیں جنرل الیکشن کی تاریخ چاہیے. جنرل الیکشن جلد چاہیے یا اپنے موقع اپنے وقت پہ چاہیے؟ ہمیں جلد چاہیے، ہمیں جلد چاہیے. ہم تو یہ پورا نہیں کرنا چاہ رہے تھے نا. ہاں، میں اس لیے آپ سے کلیئر کرنا چاہ رہا تھا کیونکہ الیکشن کی تاریخ اگر وہ دے دیتے ہیں کہ جی نومبر 2023 میں ہوں گے تو پھر تو وہ اپنے وقت پہ ہی ہوں گے. دن بدن بڑھتا بوجھ ہے اور ضروریات زندگی ان کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہیں. عوام کو تھوڑا ریلیف ملے. بہت شکریہ مومنہ وحید صاحبہ، بڑی بریف گفتگو کئی ہے. پاکستان تحریک انصاف جو موقف بھی اچھی ویو تو جیکو بھی اچے وہ پانچے دائرے میں حدود میں رہے، پولیٹیکل انفلوئنس جیکو چیو ویو ہے ان تے برقرار رہے، نیوٹرل رہے. انہیں یہ پاکستان تحریک انصاف جو موقف ہے، کہیں کوئی اعتراض کونے. جیکو بھی آیا ہوا چیف جسٹس چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر ہانے چیف آف آرمی اسٹاف ہے، شمشاد صاحب چیف آف جوائنٹ اسٹاف کمیٹی مقرر تھی ویو. انتہائی اہم ڈیولپمنٹ ہے پولیٹیکل سینیریو میں، ملک کے لائے، معیشت کے لائے، ملکی استحکام کے لائے. اساں بھی دعا گواہ ہوں تو ہی جگہ تعیناتی تھی ان سے ملک میں استحکام اچے، جمہوریت جو استحکام اچے، ملک کی معیشت جو استحکام اچے، عوام کے سکون ملے. خدا حافظ.